अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अली जावेद अपने चैनल आवाज़ हक़ की तरफ से आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। इस वक्त मैं इंडोनेशिया का एक खूबसूरत जज़ीरा में मौजूद हूँ और एक छोटी सी खूबसूरत मस्जिद में से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा मौजू है एक विलेज के बारे में, एक खूबसूरत विलेज यानी कि हरगावा। अब मैं हरगावा के बारे में बताता हूँ। बहुत ही खूबसूरत विलेज है और चूँकि ये 1947 से पहले और उसके बाद भी उस वक्त हरगावा का एक मकाम रहा है। यहाँ के मुसलमान बड़ा जफाकश, मेहनत, वकील, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स सब इस इलाके में यहाँ पैदा हुए। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जो तकलीफ़ दे वाली बात ये थी कि मुसलमान आपस में लड़ते रहे और मुकदमेबाजी में रहे, इससे वो तबाह हो गए। कुछ तो 47 के राइट्स के बाद पाकिस्तान आ गए और पाकिस्तान में इन्होंने सेटल हो गए, और कुछ तो ईस्ट पाकिस्तान चले गए। जो ईस्ट पाकिस्तान में चले गए उनमें काफ़ी लोग मार दिए गए, उनको मुफ्ती बाहमी ने मार दिया। लेकिन कुछ लोग जो वेस्ट पाकिस्तान में रहे वो महफूज रहे, और इस जो बचे हरगावा में तो वो कोई दूसरे इलाक़ों में चले गए, क्योंकि ज़मींदारी जो थी वो ख़त्म हो गई, मुसलमानों के पास कुछ रहा नहीं और जॉब बहुत मुश्किल से मिलता था। यहाँ के हिंदू भी आपस में एक दूसरे का साथ देते थे, आपस में लड़ते नहीं थे। लेकिन 1947 में जो अटैक हुआ तो हरगावा के लोकल हिंदुओं ने साथ दिया। साथ यानी कि साथ से मुराद ये है कि वो इस लड़ाई में नहीं थे, लेकिन फिर भी मुसलमान जीत गए। और मैं आपको शुरू करता हूँ, मैं अपने घर से शुरू करता हूँ। मेरे दादा डॉक्टर सैयद नज़ीर हसन ये आरा के रहने वाले थे, और मेरे नाना सैयद अब्दुल मुबीन ये दसना के रहने वाले थे। इनके वालिद का नाम अब्दुल सबूर था, मौलवी सैयद अब्दुल सबूर था, और मौलवी अब्दुल सबूर के जो वालिद थे उनका नाम मौलवी अब्दुल शकूर था। ये दसना के रहने वाले थे और दोनों की शादी हरगावा में हुई थी। तो मेरे वालिद की शादी चूँकि हरगावा ही में थी तो मेरा ननियाल और ददियाल दोनों हरगावा में हुआ। और मेरे दादा थे, इनकी जो शादी हुई ये सैयद हकीम वली आलम की सबसे बड़ी बेटी थी रुकैया खातून, उनसे हुआ था। और इनकी वालदा जो थी मेरे दादा की जो यानी कि मेरी जो दादी थी, इनकी जो वालदा थी ये बहुत बड़ी ज़मींदार की बेटी थी, 2 बहनें थी और पूरा इलाका ज़मीन का उनका था। लेकिन इन लोगों ने कब्ज़ा कर लिया क्योंकि हकीम सैयद वली आलम जो थे बहुत पहुँचे हुए आदमी थे और वली आलम थे। और दूसरी बेटी उनकी शादी जो हुई वो एक नवाज़िश करीम साहब थे। नवाज़िश करीम साहब की भी दूसरी शादी थी, मेरे दादा की भी दूसरी शादी थी और नवाज़िश करीम साहब की भी दूसरी शादी थी। वो दूसरी शादी, पहली शादी उनकी ये जो है दसना में हुई थी, उसमें इरशाद करीम साहब और मुश्ताक अहमद थे और उसके मुश्ताक करीम थे। उसके बाद फिर आप जो हरगावा में हुई आज़मा खातून से हुआ था। उनसे जो है 3 लड़के हुए, अरशद करीम जिसे नज़र कहते हैं, और उसके बाद काज़बा खातून, उसके बाद शमशाद करीम, उसके बाद नौशाद करीम, और एक और जो थी आपको उज़मा खातून है कि पहले खातून थी यानी पहली बेटी थी, फिर लड़का, फिर लड़की, फिर उसके बाद नौशाद करीम सबसे छोटे थे। उसके बाद फिर ये हरगावा जो है इसको लोग कहते हैं कि सलीमपुर हरगावा था, लेकिन इसके सलीम कोई बुज़ुर्ग थे उनके नाम पे रखा गया था। यहाँ के मुसलमान थे बहुत ही जफाकश, वकील, लड़ने वाले, मुकाबला करने वाले और जफाकश थे, और डॉक्टर, इंजीनियर, इस यहाँ तमाम लोग पैदा हुए हैं इसमें। लेकिन मुसलमानों की आपस की नाइत्तफ़ाक़ी से ये लोग सारे के सारे जो है तबाह बर्बाद हो गए। तो कुछ लोग इस पाकिस्तान चले गए, जिस पाकिस्तान की जो कहानी आपको थी वहाँ काफ़ी लोग ख़त्म हो गए। कुछ लोग वेस्ट पा गए, वो महफूज रहे, और कुछ लोग रोज़गार के चक्कर में रहे, वो इधर उधर मुंतकिल हो गए। लेकिन हरगावा अभी भी गइएगा तो वहाँ भी इस वक्त जो है चंद घराने हैं, उसमें आलमगीर रहता है। इस वक्त जो मजहबी मामलात होते हैं वो इस वक्त देखभाल करता है वहाँ। उसके बाद फिर चले आइए तो वहाँ दूसरे लोग, इस वक्त जो वहाँ की मुखिया है वो एक खातून है, और यहाँ इससे पहले भी सरपंच हुआ करते थे काजिम हाशमी, सैयद काजिम हाशमी, ये इंतकाल इस पाकिस्तान में इनका इंतकाल हो गया था। तो उसके बाद फिर आप यहाँ 47 में भी यहाँ जब कुछ लोगों ने
ریاض دروغہ تھے ان پہ اٹیک کیا تو یہ بیچارے اس وقت 101 روپے کے گڈی نوٹ کی جو گڈی تھی ان کے پاس تھی، کتنی تعداد میں تھی یہ پتہ نہیں، وہ اڑاتے رہے اور سب ہندو لوگ لوٹتے رہے اور اسی طرح وہ محفوظ ہو کر دوسری جگہ اپنے گھر تک پہنچ گئے۔ اور اس کے بعد مسلمانوں نے ڈٹ کر 1947 میں مقابلہ کیا اور الحمدللہ وہ کامیاب رہے۔ اور اس وقت جو ہے ریاض دروغہ کا بھی مکان بہت عمدہ قسم کا انہوں نے بنایا تھا اور ان کے ساتھ ہی یہ جو ہے تالاب تھا، اس تالاب میں دنیا بھر کے پھلوں کے درخت تھے اور اس کے بعد مچھلیاں بھی تھیں اور اوپر نیچے ان کے 2 لڑکے تھے، عقیل اور سہیل۔ اور یہ عقیل صاحب کا تو انتقال اس پاکستان میں ویسٹ پاکستان کراچی میں ہو گیا اور سہیل جو تھے اس وقت بہار شریف میں رہتے ہیں تو اپنی فیملی کے ساتھ۔ اور باقی جو لوگ ہیں اس وقت وہاں جو ہے آپ کہیے گا اختر وکیل صاحب تھے، اختر وکیل صاحب جو تھے ان کے بھی صاحبزادے ایک ہی لڑکے تھے ان کے اور لڑکیاں تھیں، وہ محمد زبیر جس کو جبو باہو کے نام سے ہم لوگ کہتے تھے، ان کے ساتھ پھر جو ہے آپ چلے جائیے تو اگرچہ ان کے زبیر احمد کے جو ہے 3 یا 4 بیٹے، میرے خیال سے 3 ہیں، اس میں عمیر عالم ہے اور دوسرے ہیں تو یہ دوسروں کا نام مجھے یاد نہیں پڑ رہا ہے، لیکن اس وقت جو ہے یہ لوگ تھوڑا ایکٹیو ہیں اور یہ عمیر جو ہے اس وقت عالم جو ہے اس وقت ہرگاؤں میں رہتے ہیں، بہار میں رہتے ہیں، یہ سکرا اسکول میں پڑھاتے بھی تھے اور انہوں نے بہار شریف سے اور گیا سے بھی تعلیم حاصل کی تھی کالج کی اور اس کے بعد یہاں جو ہے بہار شریف میں ہی پڑھاتے رہے۔ تو اس وقت جو ہے بہترین نظام تھا وہاں کا، بڑی ہریالی تھی اور مسلمان ایک دوسروں کو سپورٹ کرتے تھے اور یعنی کہ سپورٹ کا یہ عالم تھا کہ شادی بیاہ میں جو ہے کھانا پینا جو ہے یہ مسلمان ہی جو ہے، گھر والے تو دوسرے کاموں میں لگے رہتے تھے لیکن باراتی کو کھانا کھلانا ہو، باراتی کو اس کے بعد خود کھانا ہے، یہ سارا ان کا تھا اور ایک دوسرے کے مسائل میں لوگ انوالو ہوتے تھے اور سپورٹ کرتے تھے۔ تو وہاں لوگ زیادہ تر جو ہے لوگوں کی زمین تھی تو وہ زمینیں اب تقریباً ختم ہو گئی ہیں اور لیکن الحمدللہ ابھی تک اس بستی میں کچھ لوگ موجود ہیں اور روڈ اس وقت بن چکا ہے اس وہاں کا اور 3 ندی ہوتی تھی اس وقت، تو اس زمانے میں جو ندی جب سیلاب آتا تھا تو لوگ کہیں جا نہیں سکتے تھے، لیکن اب الحمدللہ وہ ندیاں جو ہے تو برج بن گیا ہے، اب سڑکیں ہیں، لوگ آتے ہیں جاتے ہیں۔ کچھ مسلمان کی جو ہے آپ کو عورتیں ہیں وہ پڑھاتی بھی وہاں ہیں اور بہار شریف میں رہتی ہیں، جاتی ہیں اور آتی ہیں۔ تو اسی طرح سے وہاں آپ کو چلے جائیے تو آپ کو دوسرے لوگ بھی رہتے تھے جو وکیل تھے، ان کو ہم لوگ فٹ بال بھی کھیلتے تھے۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور اس سے امید کے ساتھ کہ اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور اس کے بعد سبسکرائب بھی کیجئے گا ہمارے چینل کو۔ تو یہ ایک بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اور انشاءاللہ تعالی یہاں کوئی جو ہے میرے خیال سے لوگوں کی عمریں بھی اچھی ہوتی ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ یہاں کوئی بیماری نہیں ہوتی اور یہاں کے ہی لوگ جو تھے آپس میں ڈاکٹر جو ہوتے تھے ان سے دوا لے لیتے تھے۔ اور یہ ہرگاواں جو ہے لوگ کہتے ہیں 12 گئیاں نہیں ہے، یہ بہار ہرگاواں ہے اور یہ پٹنہ ڈسٹرکٹ میں آتا تھا۔ ایک اور ہرگاواں ہے جو منگیر میں آتا تھا، وہ بربیگاہ ہرگاواں ہوتا تھا۔ تو ماشاءاللہ اس وقت جو ہے ابھی بھی لوگ یہاں کے لوگ باہر پاکستان میں ہیں، کچھ پاکستان سے باہر امریکہ میں ہیں، کچھ انگلینڈ میں ہیں اور بڑے ایکٹیو ہیں، بڑے ہی کامیاب ہیں۔ لیکن افسوس ہے یہ بستی جو ہے مسلمان آپس میں لڑ کے تباہ ہو گئے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ جہاں بھی رہیں، جدھر بھی رہیں، اپنے علاقے کو یاد رکھیے گا۔ میں چونکہ اس زمین کا پیدا ہوں لہٰذا اس گاؤں کے بارے میں بتا رہا ہوں اور ایک دوسرے کا سپورٹ کیجیے گا اور قرآن کو پکڑ کے رکھیے گا، کیونکہ یہ اگر آپ پکڑ لیا تو آپ کی کامیابی کا راز ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔